अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं इंजीनियर नासिर अज़ीज़। आज की इस वीडियो में हम एक ऐसे प्रोजेक्ट के हवाले से बात करने जा रहे हैं जो कि पाकिस्तान में तवानाई और ट्रांसपोर्टेशन के हवाले से मेजरली कंट्रीब्यूट करेगा। वो अफराद जो 120 किलोवाट डीसी फास्ट ईवी चार्जिंग स्टेशन कायम करना चाहते हैं, उनके लिए ये वीडियो बहुत मुफीद होगी। आइए हम जानते हैं कि इस प्रोजेक्ट के हवाले से हमें कितनी इन्वेस्टमेंट दरकार है, किस तरह का इंफ्रास्ट्रक्चर और कौन कौन से इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट इसमें इंस्टॉल होंगे। इसके अलावा इसमें मंथली इनकम कितनी होगी, एक्सपेंसेस कितने होंगे और आपकी जो कैपिटल इन्वेस्टमेंट है वो कितने अरसे में आपको वापस मिल सकती है। इसके साथ साथ नीका और जो मुतलका इदारे हैं उनके लिए कौन कौन सी टेक्निकल और लीगल रिक्वायरमेंट इसमें शामिल है। ये वीडियो ख़ास तौर पर इंजीनियर्स, शॉपिंग मॉल ऑनर्स, पंप स्टेशंस के ऑनर्स, हाउसिंग सोसाइटीज़ और वो अफराद जो डीसी फास्ट ईवी चार्जिंग स्टेशन कमर्शियल बेसिस पर कायम करना चाह रहे हैं, इंस्टॉल करना चाह रहे हैं, उनके लिए वीडियो बहुत मुफीद है। इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। आइए हम इस प्रोजेक्ट को मरहलावार आसान अंदाज में समझते हैं। किसी भी 120 किलोवाट डीसी फास्ट ईवी चार्जिंग स्टेशन की कामयाबी का पहला मरहला मुनासिब साइट प्लानिंग है। अगर मंसूबा बंदी दुरुस्त हो तो ना सिर्फ सार्फिन को बेहतर सहूलत फराम की जा सकती है बल्कि कारोबारी आमदनी में भी इजाफ़ा किया जा सकता है। आम तौर पर एक मयारी ईवी चार्जिंग स्टेशन में दर्जा झेल सहूलियात शामिल की जाती हैं। सबसे पहले डीसी फास्ट चार्जिंग बेस, गाड़ियों की महफूज और आसान आमदोरफ्त, ट्रांसफार्मर यार्ड, एलटी पैनल रूम, वेटिंग एरिया, कैफ़े, टायर शॉप, कन्वीनियंस स्टोर, वॉशरूम, सिक्योरिटी रूम। ज़रूरी नहीं कि हर मंसूबे में ये तमाम सहूलियात मौजूद हों, लेकिन दस्तयाब जगह, बजट और कारोबारी हिकमत अमली के मुताबिक इनमें से मुनासिब सहूलियात शामिल की जा सकती हैं। इजाफ़ी सहूलियात ना सिर्फ सार्फिन के तजर्बे को बेहतर बनाती हैं बल्कि किराए और दीगर ज़राए से इजाफ़ी आमदनी भी पैदा करती हैं। अब हम बात करते हैं इब्तदाई सरमायाकारी की। एक मयारी 120 किलोवाट डीसी फास्ट ईवी चार्जिंग स्टेशन के लिए दर्जा झेल बुनियादी अखराजात मुतवक्के हो सकते हैं। सबसे पहले 120 किलोवाट डीसी फास्ट चार्जर 60 लाख रुपए, 250 केवीए ट्रांसफार्मर 35 लाख रुपए, एचटी कनेक्शन 10 लाख रुपए, एलटी पैनल 10 लाख रुपए, इलेक्ट्रिकल इंस्टॉलेशन 10 लाख रुपए, अर्थिंग एंड लाइटनिंग प्रोटेक्शन 5 लाख रुपए, सिविल वर्क्स तकरीबन 12 लाख रुपए, कैनोपी तकरीबन 10 लाख रुपए, लाइटनिंग सिस्टम 2.5 लाख रुपए, सीसीटीवी एंड नेटवर्किंग 3 लाख रुपए, फायर फाइटिंग सिस्टम 2.5 लाख रुपए, कमर्शियल यूनिट्स और शॉप्स 13 लाख रुपए, इंजीनियरिंग एंड कमीशनिंग 8 लाख रुपए, कंटीजेंसी 7 लाख रुपए। इन तमाम अखराजात को मद्देनज़र रखते हुए एक मयारी मंसूबे का कुल तखमीनी सरमायाकारी तकरीबन 1,85,00,000 रुपये बनती है। ये सिर्फ एक तखमीना है, जबकि असल लागत ज़मीन की नौइयत, मुंतखब ब्रांड, सिविल वर्क, बिजली की कंपनी की शराइत और मकामी रेट्स के मुताबिक कम या ज़्यादा हो सकती है। दोस्तों, अब हम बात करते हैं आमदनी, अखराजात, ROI और सरमायाकारी की वापसी के हवाले से। अब सबसे आम सवाल ये है कि इस मंसूबे से आमदनी कितनी हो सकती है। ये बात जहन में रखें कि मैं जो अदाद-ओ-शुमार पेश कर रहा हूँ वो सिर्फ
مثال اور مالیاتی تجزیے کے لیے ہے۔ اصل آمدنی کا انحصار مقام، روزانہ آنے والی گاڑیوں کی تعداد، بجلی کے نرخ، چارجنگ فیس اور کاروباری حکمت عملی پر ہوگا۔ فرض کریں کہ آپ کے چارجنگ سٹیشن پر روزانہ اوسطاً 20 الیکٹرک گاڑیاں آتی ہیں اور ہر گاڑی تقریباً 30 کلو واٹ آور بجلی چارج کرتی ہے۔ اس حساب سے روزانہ تقریباً 600 کلو واٹ آور بجلی فروخت ہوگی۔ اگر آپ فی یونٹ چارجنگ فیس 95 روپے وصول کرتے ہیں تو روزانہ آمدنی تقریباً 57,000 روپے بنتی ہے، جبکہ صرف چارجنگ سے ماہانہ آمدنی تقریباً 17,10,000 روپے ہو سکتی ہے۔ اگر چارجنگ سٹیشن کے ساتھ ایک کافی شاپ، ٹائر شاپ اور کوئی سٹور یا دیگر کمرشل یونٹس بھی موجود ہوں تو ان کے کرائے سے تقریباً 3,20,000 روپے ماہانہ اضافی آمدنی حاصل کی جا سکتی ہے۔ اس طرح کل متوقع ماہانہ آمدنی تقریباً 20,30,000 روپے بنتی ہے۔ اب بات کرتے ہیں ماہانہ اخراجات کی۔ کسی بھی ای وی چارجنگ سٹیشن کو چلانے کے لیے صرف بجلی کا خرچ ہی نہیں ہوتا بلکہ کئی دیگر آپریشن اخراجات بھی شامل ہوتے ہیں، جیسے بجلی کی خریداری، عملے کی تنخواہیں، سیکیورٹی، صفائی اور ہاؤس کیپنگ، انٹرنیٹ اور بلنگ سسٹم، مشینوں کی دیکھ بھال، مینٹیننس، انشورنس، مارکیٹنگ، متفرق اخراجات۔ ان تمام اخراجات کو ملا کر ایک اندازے کے مطابق ماہانہ آپریٹنگ اخراجات تقریباً 14,50,000 روپے ہو سکتے ہیں۔ اب ہم بات کرتے ہیں خالص آپریٹنگ منافع۔ اگر کل ماہانہ آمدنی 20,30,000 روپے ہو اور ماہانہ اخراجات 14,50,000 روپے ہو تو خالص آپریٹنگ منافع تقریباً 5,80,000 روپے بنتا ہے۔ اس بنیاد پر سالانہ آپریٹنگ منافع تقریباً 69,60,000 روپے ہو سکتا ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں ROI سرمایہ کی واپسی کے حوالے سے۔ اگر اس منصوبے پر ابتدائی جو انیشل انویسٹمنٹ ہے تقریباً 1,85,00,000 روپے ہو اور سالانہ آپریٹنگ منافع تقریباً 69,60,000 روپے حاصل ہو تو اس منصوبے کا سادہ ROI تقریباً 38% سالانہ بنتا ہے۔ اس طرح اندازاً 2.7 سے 3 ایئرز میں ابتدائی سرمایہ واپس آ سکتا ہے۔ یہ یاد رکھنا ضروری ہے کہ یہ صرف ایک السٹریٹو فائنینشیل ماڈل ہے۔ اس میں ٹیکس، بینکنگ فنانس، زمین کی قیمت، ڈپریسیشن اور دیگر مالیاتی عوامل شامل نہیں کیے گئے۔ اصل نتائج ہر منصوبے کے حالات کے مطابق ہو سکتے ہیں۔ اب ہم دیکھتے ہیں نیکا اور کیا کیا قانونی تقاضے ہیں۔ اگر آپ پاکستان میں ایک پبلک ای وی چارجنگ سٹیشن قائم کرنا چاہتے ہیں تو صرف سرمایہ کاری ہی کافی نہیں بلکہ متعلقہ اداروں کی قانونی اور تکنیکی شرائط پورا کرنا بھی ضروری ہے۔ عام طور پر درجہ ذیل اقدامات درکار ہوتے ہیں: کمپنی کی SECP کے ساتھ رجسٹریشن، NTN اور ٹیکس رجسٹریشن، متعلقہ بجلی فراہم کرنے والے ادارے جیسے IESCO، FESCO، LESCO یا دیگر ڈسکو سے کمرشل الیکٹریسٹی کنیکشن، مطلوبہ کیپیسٹی کے ٹرانسفارمر کی منظوری، سنگل لائن ڈائیگرام، ارتھنگ اور لائٹنگ پروٹیکشن ڈیزائن، فائر فائٹنگ سسٹم، انرجی میٹرنگ اور بلنگ سسٹم، الیکٹریکل ٹیسٹنگ اور کمیشننگ، نیکا کی موجودہ گائیڈ لائنز اور دیگر متعلقہ سرکاری قواعد و ضوابط کی پابندی۔ یہ بات یاد رکھیں کہ قوانین اور تقاضے وقت کے ساتھ تبدیل ہو سکتے ہیں، اس لیے کسی بھی منصوبے پر سرمایہ کاری کرنے سے پہلے تازہ ترین ہدایات اور منظوریوں کی تصدیق ضرور کریں۔ اب ہم بات کرتے ہیں مستقبل کے مواقع کے حوالے سے۔ پاکستان میں الیکٹرک گاڑیوں کی تعداد میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے، اس لیے مستقبل میں ایک ای وی چارجنگ سٹیشن کو مزید ترقی دی جا سکتی ہے۔ مثلاً اضافی DC فاسٹ چارجرز کی تنصیب، سولر سسٹم کے ذریعے بجلی کی اخراجات میں کمی، بیٹری انرجی اسٹوریج سسٹم، فلیٹ چارجنگ سروسز، کار
वॉश फैसिलिटी, रेस्टोरेंट या मिनी मार्ट, डिजिटल एडवर्टाइजिंग स्क्रीन। इस तरह एक आम ईवी चार्जिंग स्टेशन को मुस्तकबिल में एक मुकम्मल ईवी सर्विस हब में तब्दील किया जा सकता है, जहां एक ही जगह पर सार्फिन को मुतअद्दिद सहूलियात दस्तयाब हों और सरमायाकार के लिए आमदनी के मुख्तलिफ ज़राए पैदा हों। दोस्तों, पाकिस्तान में इलेक्ट्रिक गाड़ियों की तादाद में मुसलसल इजाफ़ा हो रहा है और इसके साथ जदीद ईवी चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर की ज़रूरत भी बढ़ रही है। अगर इस शोबे में मनसूबाबंदी, दुरुस्त इंजीनियरिंग और मेयारी इंफ्रास्ट्रक्चर पर तवज्जो दी जाए तो ये मुस्तकबिल का एक मजबूत और पायदार कारोबार साबित हो सकता है। अगर आपको एलटी, ट्रांसफार्मर साइजिंग, इलेक्ट्रिकल डिज़ाइन, ईवी चार्जिंग स्टेशन प्लानिंग, अर्थिंग डिज़ाइन, बीओक्यू प्रिपरेशन, सिंगल लाइन डायग्राम, पैनल डिज़ाइन या मुकम्मल इंजीनियरिंग कंसल्टेंसी दरकार हो तो आप वाइटल टेक इंजीनियरिंग एंड सर्विसेज प्राइवेट लिमिटेड से रब्ता कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो मालूमाती लगी हो तो इसे लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि सोलर एनर्जी, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग और ईवी चार्जिंग से मुतल्लिक नई और मुस्तनद मालूमात आप तक मुसलसल पहुंचती रहें।